आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं फैसल खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने थिम्पू में भूटान के शाह के साथ कालचक्र व्हील ऑफ टाइम का इफ्तिताह किया। भूटान का अपना 2 रोजा दौरा मुकम्मल करने के बाद वजीर आजम वापस वतन के लिए रवाना हो गए हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने गैब्रोन बोत्सवाना के अपने हममनसब डूमा बोकुट से 2 तरफा बातचीत की है। वो बोत्सवाना के अरकान पार्लियामेंट से भी खिताब करेंगी। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा कि भारत कनाडा के साथ बाहमी शराकतदारी को मजीद वसअत देने का मुंतजिर है। सरकर्दा अदाकार धर्मेंद्र को मुंबई में अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है और हवा के म्यार के मजीद खराब होने की रोकथाम के सिलसिले में दिल्ली एनसीआर में ग्रेप के तीसरे मरहले के तहत 9 निकात पर मुश्तमिल इक़दाम का मंसूबा नाफिज किया गया है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भूटान का अपना 2 दिन का सरकारी दौरा मुकम्मल कर लिया है। अपने दौरे के दौरान वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भूटान के शाह जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक और 4th ड्रूक ग्याल्पो के साथ कालचक्र या व्हील ऑफ टाइम तफवीज़ इख्तियारात का इफ्तिताह किया। वजीर आजम ने सोशल मीडिया की एक पोस्ट में इस तकरीब की तफसीलात बताई। उन्होंने कहा कि इस तकरीब की सदारत इज्जतमाब जे खेम्पो ने की, जिससे इसकी अहमियत और बढ़ गई। दुनिया भर के बौद्धों के लिए यह तकरीब इंतहाई सकाफती अहमियत की हामिल है। कालचक्र तफवीज़ इख्तियारात आलमी अमन दवाइया फेस्टिवल का एक हिस्सा है, जिसमें शिरकत के लिए बौद्ध मत के स्कॉलर और अकीदतमंद भूटान में इकट्ठा हुए हैं। वजीर आजम ने कल हिमालयाई मुल्क के लिए 4,000 करोड़ रुपए के खुसूसी रियायती कर्ज का ऐलान किया था, ताकि उसके तवानाई के प्रोजेक्टों के लिए रकम फराहम की जा सके। वजीर आजम ने यह ऐलान कल थिम्पू में भूटान के शाह के साथ मीटिंग के बाद किया था। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया। दोनों ने 1020 मेगावाट पुनात सांगछू 2 पनबिजली प्रोजेक्ट का भी मुश्तरका तौर पर इफ्तिताह किया, जो भारत और भूटान के दरमियान तवानाई के शोबे में साझेदारी में अहम संग मील है। दोनों मुल्कों के दरमियान काबिल तजदीद तवानाई, ज़हनी सेहत खिदमात और हिफ्ज़ान सेहत के शोबों में मुफाहमत के 3 इकरारनामों का तबादला किया गया, ताकि 2 तरफा ताउन को मजीद मुस्तहकम किया जा सके। वज़ीर आज़म ने भूटान के वज़ीर आज़म दशो शेरिंग तोबगे से भी मुलाकात की। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने आज गैब्रोन में बोत्सवाना के सदर डोमा बोको के साथ 2 तरफा बातचीत की। तिजारत व सरमायाकारी, टेक्नोलॉजी, तवानाई, ज़राअत, सेहत, दवासाजी, दिफा और अवाम से अवाम के दरमियान रिश्तों जैसे शोबों में 2 तरफा ताउन में इजाफा करने पर बातचीत हुई। बातचीत में इन शोबों में मौजूद नए मौके तलाश करने पर खास तवज्जो दी गई। सदर जमहूरिया मुर्मू अपने दौरे में अरकान पार्लियामेंट से खिताब करेंगी। भारतीय बिरादरी के अरकान से बातचीत करेंगी। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि दिल्ली धमाके में मुलविस कोई भी शख्स तहकीकाती एजेंसियों के शिकंजे से बच नहीं पाएगा। उन्होंने पीर की शाम कौमी राजधानी में लाल किला के नजदीक एक कार धमाके के पेश नजर नई दिल्ली में सूरत हाल का जायजा लेने के लिए सीनियर ओहदेदारान के साथ कल एक आला सतही मीटिंग की सदारत की। उन्होंने एहलकारों को दिल्ली धमाके के सभी कसूरवारों का पता लगाने की हिदायत दी। इस दौरान वजारत दाखिला ने इस वाक़े की तहकीकात कौमी तहकीकाती एजेंसी के सुपुर्द कर दी है। दिल्ली पुलिस ने गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम से मुतालिक कानून, यूएपीए, धमाका खेज मादों के कानून और भारतीय न्याय संहिता की मुख्तलिफ दफात के तहत एक मामला दर्ज किया है। दिल्ली मेट्रो रेल कारपोरेशन ने मुतला किया है कि सिक्योरिटी वजूहात के सबब लाल किला मेट्रो स्टेशन बंद रहेगा। उसने कहा कि दीगर स्टेशन मामूल के मुताबिक काम करेंगे। लाल किला भी कल तक सयाहों के लिए बंद रहेगा। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कनाडा में G7 वज़ीर खारजा मीटिंग के मौके पर आज कनाडा की अपनी हममनसब अनीता आनंद से मुलाकात की। सोशल मीडिया की एक पोस्ट पर डॉक्टर जयशंकर ने इस तकरीब की मेजबानी के लिए कनाडा की अपनी हममनसब को मुबारकबाद दी और 2025 से मुतालिक नए नक्शे राह के निफाज के सिलसिले में पेशरफ्त की सताइश की।
انہوں نے مزید کہا کہ بھارت اس باہمی شراکت داری کو مزید وسعت دینے کا منتظر ہے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے میکسیکو کے وزیر خارجہ سے بھی ملاقات کی اور تجارت، صحت اور ادویات سمیت سائنس و ٹیکنالوجی میں اشتراک بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ فرانس کے وزیر خارجہ کے ساتھ اپنی میٹنگ کے دوران دونوں رہنماؤں نے کلیدی شراکت داری کا جائزہ لیا اور کثیر رخی اشتراک کو مستحکم کرنے پر بات چیت کی۔ خزانہ اور کارپوریٹ امور کی مرکزی وزیر نرملا سیتارمن نے آئندہ مرکزی بجٹ 2026-27 کے سلسلے میں بہت چھوٹے اور متوسط کاروباری اداروں کے متعلقہ فریقوں کے ساتھ بجٹ سے قبل آج نئی دلی میں تیسرے صلاح و مشورے کی صدارت کی۔ اس میٹنگ میں خزانے کے مرکزی وزیر مملکت پنکج چودھری، اقتصادی امور کے محکمے کے سیکریٹری اور MSME وزارت کے سینئر عہدیداران نے بھی شرکت کی۔ سالانہ حتمی بجٹ تیار کرنے اور اسے قانون سازیہ میں پیش کیے جانے سے قبل بجٹ سے پہلے کی یہ میٹنگ حکومت کے خزانے کے محکمے سے متعلق عہدیداران اور وزیر خزانہ کی جانب سے مختلف فریقوں کے ساتھ ایک صلاح و مشورہ اور تبادلہ خیال کا عمل ہوتا ہے۔ معروف اداکار دھرمیندر کو آج صبح اسپتال سے چھٹی دے دی گئی۔ اداکار کے کنبے کی جانب سے جاری کیے گئے ایک باضابطہ بیان میں میڈیا اور عوام سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ مزید کسی قیاس آرائی سے گریز کریں اور ان کی ذاتی زندگی کا احترام کریں۔ اداکار دھرمیندر کے کنبے نے ان کی جلد صحت یابی، اچھی صحت اور درازی عمر کے لیے دعاؤں اور نیک خواہشات کے سلسلے میں ہر کسی کا شکریہ بھی ادا کیا۔ شہر میں ہوا کا معیار بہت خراب کے زمرے میں آنے کے بعد مرکز نے دلی اور اس سے متصل علاقوں میں آلودگی سے نمٹنے کے سلسلے میں رفتہ رفتہ اقدامات سے متعلق منصوبے گریب کے تیسرے مرحلے کو نافذ کر دیا ہے۔ ہوا کے معیار کے بندوبست سے متعلق کمیشن کی جانب سے اس فیصلے کا پورے NCR میں فوری طور پر اطلاق ہوگا۔ گریب کے تیسرے مرحلے کے حصے کے طور پر CAQM نے 9 نکات پر مشتمل اقدامات کا منصوبہ نافذ کیا ہے، جو خطے میں ہوا کے معیار کو مزید خراب ہونے سے روکنے کی ایک کوشش ہے۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ ہوا کے معیار سے متعلق اشاریے کے 401 اور 450 کے درمیان بہت خراب کے زمرے میں پہنچنے کے بعد تیسرے مرحلے کے تحت سخت پابندیاں نافذ کی جاتی ہیں۔ اس کے تحت غیر ضروری تعمیراتی کام اور انہدامی سرگرمیوں پر مکمل طور پر پابندی رہے گی۔ BS3 پیٹرول اور BS4 ڈیزل موٹر گاڑیوں پر بھی پابندی رہے گی۔ پتھر توڑنے کے کام اور کانکنی کی سبھی سرگرمیوں کو اس وقت مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ دلی NCR میں ریاستی حکومت نے 5ویں جماعت تک کے طلبہ کے لیے ہائیبرڈ موڈ پر کلاسز کا آغاز کر دیا ہے۔ ریلوے، میٹرو کی تعمیر، ہوائی اڈوں، دفاع، صفائی ستھرائی اور صحت کی دیکھ بھال جیسے ضروری عوامی پروجیکٹوں کے سلسلے میں دھول مٹی اور کوڑے کرکٹ کے بندوبست سے متعلق سخت اقدامات کے تحت کام کاج کی اجازت ہوگی۔ دلی سے آدرش کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں ارجمند علی خان۔ فوج کے سربراہ جنرل اپیندر دیویدی نے آج جدید جنگی طور طریقوں کے لیے ٹیکنالوجی اور جغرافیائی ڈیفیوژن کو جمہوری طرز پر ڈھالے جانے پر زور دیا۔ نئی دلی میں ڈیفنس ڈائیلاگ 2025 سے خطاب کرتے ہوئے جناب دیویدی نے جدید جنگوں میں ٹیکنالوجی کے ابھرتے ہوئے رول کو اجاگر کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھارتی فوج انسانوں پر مرکوز ٹیکنالوجی اور مائکرو چپس کے لیے جنریشن 7 ٹیکنالوجی پر غور کر رہی ہے۔ انہوں نے AI، روبوٹکس اور سائبر ٹولز کے استعمال پر بھی زور دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ٹیکنالوجی انسانوں کا متبادل نہیں ہے بلکہ ان کی مدد کرنے کے لیے ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیراعظم نریندر مودی نے تھمپو میں بھوٹان کے شاہ کے ساتھ کال چکر ویل آف ٹائم کا افتتاح کیا۔ بھوٹان کا اپنا 2 روزہ دورہ مکمل کرنے کے بعد وزیراعظم واپس وطن آ گئے ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے گیبرون بوتسوانا کے اپنے ہم منصب ڈوما بوکو سے 2 طرفہ بات چیت کی اور وہ بوتسوانا کے ارکان پارلیمنٹ سے بھی خطاب کریں گی۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا کہ بھارت کینیڈا کے ساتھ باہمی شراکت داری کو مزید وسعت دینے کا منتظر ہے۔ سرکردہ اداکار دھرمیندر کو ممبئی میں اسپتال سے چھٹی دے دی گئی ہے اور ہوا کے معیار کے مزید خراب ہونے کی روک تھام کے سلسلے میں دلی NCR میں گریب کے تیسرے مرحلے کے تحت 9 نکات پر مشتمل اقدامات کا منصوبہ نافذ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔